लीड फैमिलीज को मेरे जो टीम थी उन्होंने फिल्टर्स लगाए थे मेरे तक आने के पहले। फिल्टर्स थे, वो मीटिंग्स पहले कर लेते थे कि सर हम रिपोर्ट बना लेते हैं, हिस्ट्री दे देते हैं, सब चीज़ें करने के बाद शाह साहब आपके सामने फाइल रख देते हैं। तो उस फिल्टर्स का नतीजा ये होता था कि जो कोई पेशेंट है या जिसका इशू है, हम देखते थे ये पहले साइकियाट्री की तरफ जाना चाहिए, साइकोलॉजिस्ट की तरफ जाना चाहिए, या मेरे पास काउंसलर के पास आना चाहिए। तो फिल्टर्स क्या करते थे, जैसे डीपीओ साहब तक हर चीज़ नहीं जाएगी ना, एसएचओ से, सब इंस्पेक्टर से, तफ्तीशी से ही होती हुई आखिरकार जाएगी, कोई रेयर एप्लीकेशन। गलती ये हुई कि किसी फिल्टर में गलती हुई और एक मरीजा मुझ तक पहुंच गई, यानी वो फिल्टर में कोई गलती थी, मेरा पेशेंट नहीं था, मेरा क्लाइंट नहीं था। जब मैंने सामने देखा तो उसकी जो रिपोर्ट थी, सब चीजें थी, उसकी पीएचडी जेनेटिक्स इंजीनियरिंग में जर्मनी से थी, उस मोहतरमा की। और उस मोहतरमा की जेनेटिक्स इंजीनियरिंग में पीएचडी के साथ उम्र उनकी 34 थी, यंग। सेहत मैंने देखी तो सेहत भी मुनासिब थी, लेकिन अगर कोई भी बंदा 5 मिनट उन्हें गौर से देखे तो उसे पता लगेगा ये ज़हनी तौर पे ठीक नहीं है, पागल है, एबनॉर्मल है। जब मैंने उस केस को पूरा पढ़ा तो पता लगा कि मोहतरमा का एक बच्चा था, बच्चा घर में खेल रहा था, खेलते खेलते बच्चे ने डोर दराज खोला है, दराज में एक वेपन पड़ा हुआ था, ये खुद देख रही है कि वेपन उस बच्चे ने पकड़ा है। उस बच्चे ने, जिसकी 6 साल उम्र थी, 7 साल उम्र थी, वो वेपन कहीं लोड था और उस बच्चे ने यहीं कहीं रख के फायर किया और आंखों के सामने बच्चा अल्लाह को प्यारा हो गया। वो मोहतरमा दुख से पागल नहीं हुई। जब मैंने एनालिसिस किया, मेरा केस नहीं था, मैंने रिकमेंड ही करना था साइकियाट्रिस्ट की तरफ, उसने सिट्रा न्यूज़ से शुरू करके पहले थॉट्स मैनेज करवानी थी, लेकिन मुझे पता लगा एनालिसिस करके कि इसके ज़हनी तौर पे रिटॉर्ड पागल होने की सबसे बड़ी वजह रिग्रेट है, पछतावा है, काश वहां ना होता, काश मैं बचा लेती। जिंदगी की सबसे बड़ी सजा, इंसान की नफ्सियात में सबसे बड़ी सजा आती है, वो रिग्रेट है, पछतावा। काश मौका था, मैंने नहीं किया, अल्लाह ने वक्त दिया था, मैंने इस्तेमाल नहीं किया, इससे अच्छा हो सकता था, मैंने नहीं किया। ये रिग्रेट से बचने के लिए सबसे बेहतर तरीका ये है कि वो रिग्रेट्स जिन पे रिसर्च करके लिखा गया है उनको भी जरा जान लीजिए। इन सब के सब का पछतावा ये था, कामों में बिजी रहे, सब इंस्पेक्टर एसएचओ होते, डीएसपी होते, किसी भी सीट पे मसरूफ रहे, और हम अपने रिश्तों को वक्त नहीं दे सके, उनमें एक्सप्रेशन नहीं डाल सके। मैं सर जितनी भी स्ट्रेस मैनेजमेंट कहीं पढ़ रहा हूँ, किताबें पढ़ी हैं, मैंने ढूंढा है सर कि जिंदगी में, आपकी शऊरी जिंदगी में सबसे बड़ा सोर्स स्ट्रेस मैनेजमेंट का फैमिली है, सबसे बड़ा सोर्स। अगर आपकी फैमिली लाइफ, घर की लाइफ ठीक नहीं है ना, आप ऊंचे ऊंचे नीचे सांस ले लें, आप योगा की 10 एक्सरसाइज कर लें, आप रोज जिम कर लें, आपकी स्ट्रेस कभी खत्म नहीं होगी। अल्लाह ने हीलिंग, सुकून ये रिश्तों में रखा हुआ है। और अक्सर मैंने देखे हैं सर, प्रोफेशनल्स ऐसे हैं जो प्रोफेशनल अच्छे हैं, बाप अच्छे नहीं हैं, प्रोफेशनल अच्छे हैं, बेटे अच्छे नहीं हैं, प्रोफेशनल अच्छे हैं, हस्बैंड अच्छे नहीं हैं। और ये जो सारे रिश्ते मैंने गिनवाए हैं, याद रखिएगा, इन रिश्तों में गिव एंड टेक नहीं होती। ये हमने गलत डेफिनेशन बनाई है, क्योंकि मेरा भरा मेरे ना चंगा नहीं तो मैं भी चंगा नहीं। सर रिश्ता खूबसूरत वो होता है आप अच्छे हो, इस परवाह से आजाद होके कि आपके सामने वाला आपके साथ किस सलूक पे है। अच्छा होना आपका जाती फेल है, ये जाती कमिटमेंट है कि मैंने उसके साथ भी अच्छा रहना है जो अच्छा नहीं है। तो इन सबको पछतावा क्या था, कॉमन सैकड़ों हजारों मरने वालों को, कि काश हम अपने रिश्तों में एक्सप्रेशन डालते, काश हम रिश्तों को निभाते, काश हम अपने रिश्तों को भला कर लेते। इन सब के सब का पछतावा ये था, हम खुश रहना भूल गए जैसे जैसे बड़े हुए। इस चेहरे की मुस्कुराहट को कायम रखें, ये छोटी छोटी चीज़ों पर राज़ी होना सीखें, ये छोटे छोटे अल्लाह के करम पे राज़ी होना सीखें। आप में से जितनी यंग लॉर्ड बैठी है, ईमानदारी से बताएं, बल्कि सभी मिल जाएं, पीछे मुड़ के देखें, अल्लाह ने आपसे, आपकी औकात से ज़्यादा दिया आपको। मैं पीछे मुड़ के कभी देखता हूँ, यकीन करें, मुझे शर्म आती है कि मेरे से ज़्यादा काबिल, ज़बरदस्त, एक्सीलेंट, बाहर की डिग्रियों वाले, यार वो सेटल नहीं इस तरह हो सके। आप में क्या कमाल है, अल्लाह ने आपको वर्दी दी है, फूल लगे हुए हैं, इज्जत है, एहतराम है, लोग भाई मसला लेकर आपके पास आते हैं। हज़रत अली करम नहजुल बलागा, लोगों की आपके साथ ज़रूरतों का जुड़ना अल्लाह के करम की दलील है। आप पे अल्लाह का करम है कि भाई किसी की ज़रूरत है, आप उस ज़रूरत को, उस हाजत को रफा कर सकते हो। तो इस इनाम की कदर कीजिए। सो खुश होना, अब खुश होने का आसान तरीका आपको बता देता हूं। ये बेशुमार पुलिस ऑफिसर्स से पूछ पूछ के मैंने ये नुस्खा सीखा है। सर जितनी खुशी खुशी दे के मिलती है ना, खुशी लेकर नहीं मिलती। आप चीजों से खुशी नहीं बनाते, इनटेंजिबल चीजों से खुश होना सीखें।
انٹینجبل چیزوں سے راضی ہونا سیکھیں. وہ کیا ہے؟ کسی کا کام ہو گیا ہے, ذرا سوچے کتنا برڈن آپ نے اس کا کم کر دیا. کسی کے لیے آسانی پیدا کر دی ہے, آپ سوچے کتنا برڈن کم ہو گیا. کسی کو حق مل گیا, اس کا انصاف پہ یقین ہو گیا کہ یار انصاف ہوتا ہے. یہ جو کہتے ہیں نہیں ہوتا, ہوتا ہے. اس کی ڈیفینیشن چینج ہوئی ہے کہ یار وہ ہوتی تھی پولیس جو ہم نے سنی ہے پڑھی ہے ہوتی تھی, اب پولیس چینج ہو چکی ہے. آپ کو اندازہ نہیں ہے, آپ نے احسان کیا اس محکمے پہ, آپ نے بہت بڑا احسان کر دیا. آپ کی وجہ سے اگر کسی کو کوئی نیکی ایسی آپ سے ہو گئی ہے جو شاید اس کا کوئی ریکارڈ نہیں اللہ کے پاس ہے, تو سر یہ بھی ایک عطا اور انعام ہے. شفاق صاحب کہا کرتے تھے توفیق کی صرف ایک ہی ڈیفینیشن بنتی ہے کہ وہ مشکل ہے جس کو کرتے ہوئے خوشی سے آپ کر جائیں. کام ہے مشکل, تردد ہے, تکلیف ہے, برڈن ہے, لیکن آپ خوشی سے اس لیے کر جاتے ہیں کہ یار میرا اللہ راضی ہو جائے گا. سو خوشی دے کر خوشی لینا سیکھیں, خوش کر کے خوشی لینا سیکھیں, آسانی پیدا کر کے خوشی لینا سیکھیں. یہ اس معاشرے میں کم ہوتا جا رہا ہے. ہم تکلیف پہ خوش ہوتے ہیں, ہم کسی کے نقصان پہ خوش ہوتے ہیں. دوسروں کی خوشیوں اور دوسروں کو آسانیاں دے کے خوش ہونا شروع کیجیے. آپ کی خوشیاں کبھی ختم نہیں ہوں گی. آپ حیران ہوں گے, چھوٹی چھوٹی خوشیاں آپ کو راضی کرتی رہیں گی. لیکن ہم جب کنڈیشن کرتے ہیں نہیں گڈی وڈی ہوئے گی تو خوش ہوں گے. سر جنہ دی وڈی انہوں کو پوچھ لو, کار وڈا ہوئے گا تو جدہ وڈا ہوئے کو پوچھ لو کتنا خوش ہے. اپنے وسائل, محدود وسائل میں جہاں تک پہنچ سکتے ہیں راضی رہتے ہوئے آسانی پیدا کرنا, یہ خوشی ہے. ان سب کے سب کا پچھتاوا یہ تھا کہ ہم سب کے سب ٹرینڈز کو فالو کرتے ہیں, کچھ نیا نہیں کرتے. سر یہ آپ پولیس آفیسر ہیں, قاسم علی شاہ ہیں, ٹرینر ہیں, اسپیکر ہیں, آپ میں سے کوئی ہے کسی شعبے میں ہے, ہم سب کے سب کہیں نہ کہیں چلی چلائی گاڑی کو چلانا چاہتے ہیں. کچھ نیا تجربہ نہیں کرتے, کوئی نئے ٹرینڈ کو نہیں بناتے, کوئی نئے کام کے سٹائل نہیں بناتے, کچھ نیا کر کے نہیں دکھاتے. وہی انداز, وہی کام, وہی سب چیزیں جیسے چل رہی ہیں, جب آپ وہی کرتے رہیں گے یعنی ٹرینڈز کو ہی فالو کریں گے تو یاد رکھیں پچھتاوا بنے گا, کیونکہ انسان میں پوٹینشل ہوتا ہے کچھ نیا کرنے کا. سو نیا رستہ بنانا. تو اسے کامن پتہ لگا سب کے سب مرنے والوں کا پہلا پچھتاوا یہ ہے کہ ہم نے اپنی زندگی کی گاڑی انہی سڑکوں پہ چلائی جو پہلے سے بنی ہوئی تھی. جو کچھ پہلے ہو رہا ہے اگر اسی پہ چلاتے رہیں گے تو کہیں نہ کہیں پیشن دب جائے گا, کہیں نہ کہیں جذبہ دب جائے گا, کہیں نہ کہیں وہ شوق اور ٹیلنٹ جو اللہ نے دیا ہے وہ دب جائے گا. ان سب کے سب کا پچھتاوا یہ تھا, وہ سب نے, وہ کہتے ہیں ہم نے محنت زیادہ کی, اتنی محنت کرنے کی ضرورت ہی نہیں تھی. یہ ذہن میں رکھیے گا. بندہ آخر میں جا کے مرنے سے پہلے پیچھے مڑ کے دیکھے نا تو اسے پتہ لگتا ہے میں نے محنت زیادہ کی ہے. ایک اچھی زندگی گزارنے کے لیے ہارڈ ورک سے زیادہ سمارٹ ورک چاہیے ہوتا ہے. جملہ لے کے جانا یہاں سے, کیا بولا ہے؟ ایک اچھی زندگی گزارنے کے لیے بہت زیادہ تگ و دو تردد کرنے کی بجائے آپ اگر اچھے انداز سے کام کرنا سیکھ لیتے ہیں, مینج کرنا, ایک کیس کو مینج کرنا سیکھتے ہیں, آپ اس کو لٹکاتے نہیں ہیں, آپ اس میں کوشش کرتے ہیں, آپ جا کے حدیث اور قرآن کا سیکشن پڑھتے ہیں, آپ دیکھتے ہیں کہ جی ٹھیک ہے لیٹیگیشنز ہیں, ایشوز ہیں, معاملات ہیں, لیکن صلح کا درجہ زیادہ بڑا ہے. اور ایک تفتیشی یا ایک ایس ایچ او کہیں اگر صلح کرا کے معاملے کو نبٹا دیتا ہے تو یہ بھی ایک سمارٹ ورک ہے. اگر رستہ کسی کا آسان کر دیتا ہے یہ بھی سمارٹ ورک ہے. کسی کے لیے سہولت ایسی کر دیتا ہے, چھوٹے جرم کو چھوڑ کے کسی بڑی مچھلی کو پکڑنے کی طرف چل جاتے ہیں, یہ بھی سمارٹ ورک ہے. اور لاسٹ آخری ریگریٹ یہ تھا کہ ہم اپنی اس تیز زندگی میں بڑے اپنے دوست احباب, اپنے کئی رشتے گواہ کے پیچھے چھوڑتے ہیں, آگے نکل جاتے ہیں. حضرت علی فرما دیتے ہیں دنیا کا غریب ترین انسان وہ ہے جس کا کوئی ہے ہی نہیں, اکیلا ہے. دنیا کا امیر ترین انسان وہ ہے جس نے محبت دی ہوئی ہے, محبت لیتا ہے, عزت دی ہوئی ہے, عزت لیتا ہے, قدر کی ہوئی ہے, قدر لیتا ہے. Missing someone